फैसला ये नहीं हो सका कि बड़ी सीट पर कौन इलेक्शन लड़ेगा और छोटी सीट पर कौन लड़ेगा। नहीं, ये फैसला तो पार्टी इस काबिल समझेगी तो इंशाल्लाह बड़ी सीट पे वो लड़ाएंगे। दोस्त अहबाब से ही, वर्कर से ही इलेक्शन लड़े जाते हैं, अकेला इंसान तो कुछ भी नहीं। और क्या हम समझ सकते हैं कि इलेक्शन हारने की एक बड़ी वजह भी वही थी, वही फैसला था आपका? हल्का पीपी 189 से जो एमपी पाकिस्तान मुस्लिम लीग के इलेक्ट हुए हैं, उनके साथ अभी क्या इख्तिलाफात चल रहे हैं? जो पीटीआई वाले मरूसी सियासत की बात करते हैं, आप पंजाब में देखेंगे, सिंध में देखेंगे, या जहाँ बलूचिस्तान KPK में आप जहाँ पे भी देखेंगे, मरूसी सियासत का तो जो इन्होंने नारा लगाया था, वो जिसको रिफ्यूट करते थे वो तो खुद मरूसी सियासत का शिकार हुए हैं। यंगस्टर्स के लिए आप सामने DPS का क़याम है जो डिस्ट्रिक्ट लेवल पे होते हैं, लेकिन ऐसा आपने DPS कहीं और नहीं देखा होगा। यूनिवर्सिटी ऑफ एग्रीकल्चर यहाँ पर उनका सब कैंपस लेके आई, यंगस्टर्स के लिए काम थे। लेकिन उसकी अगर हम बात करें, वो तो रेनाला में शिफ्ट कर दी गई थी। इसकी बड़ी वजह क्या हो सकता है? समझते हैं कि उन्होंने वाकई सोशल मीडिया का इस्तेमाल करके पाकिस्तानी जनरेशन को इन्फ्लुएंस किया, इस बात को आप भी मानते हैं? बिल्कुल, सोशल मीडिया बहुत ताकतवर टूल है। अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं आपका मेज़बान अली बादामी। नाज़रीन, आज हम आपकी मुलाकात दीपालपुर के यंग सियासतदान नौशाद अजमल से करवाने जा रहे हैं। आज हम इनसे जानेंगे सियासी बातें और इसके अलावा क्या एक्टिविटीज़ अपने शहर के अंदर कर रहे हैं, सारी चीज़ें आपको बताएंगे इसी इंटरव्यू में। अस्सलाम वालेकुम जी। वालेकुम सलाम। आप नौशाद भाई कैसे हैं आप? मैं अल्लाह का शुक्र बिल्कुल। माशाल्लाह, आजकल बड़े एक्टिव नज़र आ रहे हैं हल्के में। क्या आगे के प्लान है? हल्के में जी एक्टिव तो रहना पड़ता है। आजकल जो सियासत है वो तेज रफ्तार हो गई है और आपकी हाजिरी बहुत ज़रूरी है। वो कहते हैं ना जी, आउट ऑफ साइट आउट ऑफ माइंड। जी बिल्कुल। तो आँख ओझल पहाड़ ओझल। तो हल्के में लोगों के साथ राब्ता रखना, उनकी खुशी गमी में उनके साथ हमदर्दी का इज़हार करना और खुशियों में उनके साथ खुशी बांटनी, ये बहुत ज़रूरी है। और जो इलाकाई मसाइल हैं या लोगों के जो मसाइल हैं वो आप बैठ के उनके साथ हल करें। जी बिल्कुल। तो तभी जाके कोई आपकी स्पेस बनती है और तभी लोग आपको याद रखते हैं। एक्टिव होने का मतलब ये है कि आगे क्या हम ये समझ सकते हैं कि बड़े राव साहब इलेक्शन से दस्तबरदार हो रहे हैं और आप बड़ी सीट पर इलेक्शन लड़ने जा रहे हैं? ये वालिद मोहतरम का ही फैसला होगा और वालिद मोहतरम के दोस्त अहबाब का फैसला होगा। और पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के जो वर्कर्स हैं और पार्टी है और जो हमारे इलाके के अमायदीन हैं, उनका फैसला होगा। जो उनका फैसला होगा इंशाल्लाह ताला उस पे अमल। अभी तक कोई फैसला ये नहीं हो सका कि बड़ी सीट पर कौन इलेक्शन लड़ेगा और छोटी सीट पर कौन लड़ेगा? नहीं, ये फैसला तो वालिद साहब तो हमेशा से ही लड़ते आए हैं। आपको पता है, अगर वो इस काबिल समझेंगे, पार्टी इस काबिल समझेगी तो इंशाल्लाह बड़ी सीट पे वो लड़ाएंगे। दोस्त लड़ाएंगे, दोस्त अहबाब से ही, वर्कर से ही इलेक्शन लड़े जाते हैं, अकेला इंसान तो कुछ भी नहीं है। और अगर वालिद मोहतरम की ख्वाहिश होगी और मेरी वालदा की दुआएं सामने हाल रही तो फिर इंशाल्लाह बड़ी सीट पे इलेक्शन लड़ेंगे। और जो पार्टी फैसला करेगी जी जिस भी सीट पे लड़ने का, इंशाल्लाह उस पे इलेक्शन। मुस्लिम लीग नून के साथ कोई आपके जो है इश्यूज चल रहे हैं फैमिली लेवल पे, या वैसे कोई इख्तलाफात हैं? कोई नहीं, इख्तलाफात तो सच कोई नहीं है। पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून हमारी जमात है। कुछ फैसले काफ़ी अर्सा पहले हमारा वो फैसला गलत साबित हुआ। हालांकि हम समझते थे कि इलाके की तरक्की के लिए और इलाके की बेहतरी के लिए वो फैसला वालिद मोहतरम उनके दोस्तों ने किया, तो मुझे भी उसको अबाइड फॉर करना था, मानना था। ज़ाहिर एक हुक्म वालिद मोहतरम का, और जब भी उनका कोई भी हुक्म होगा तो वो मेरे लिए लाज़िम मलज़ूम है। क्या हम समझ सकते हैं कि इलेक्शन हारने की एक बड़ी वजह भी वही थी, वही फैसला था आपका? हाँ, आप कह सकते हैं। लेकिन अगर हमारी कोई प्लानिंग बेहतर होती और हम अगर थोड़ा पहले अरसा दराज से इसके ऊपर वर्किंग करते पार्टी में, तो हो सकता है ये फैसला सही साबित हो जाता। लेकिन क्योंकि पार्टी के साथ हम पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के साथ हमारी एक अरसा दराज से उनके साथ हमारी सियासत है
جی۔ تو اس میں ہمیں پارٹی کی فیصلوں کو ابائڈ فار کرنا چاہیے تھا۔ ابھی جو ہے حلقہ پی پی 189 سے جو ایم پی اے پاکستان مسلم لیگ کے الیکٹ ہوئے ہیں، ان کے ساتھ ابھی کیا اختلافات چل رہے ہیں؟ ملک علی عباس جی، ملک علی عباس ملک علی عباس کھوکھر صاحب کے ساتھ کوئی اختلافات نہیں ہیں۔ الیکشن دیکھیں لڑے جاتے ہیں، الیکشن ہو گیا ہے، اس کے بعد ہماری کوشش، ان کی بھی ایک اچھائی ہے کہ وہ بھی یہاں تشریف لائے ہمارے پاس، ٹھیک ہے، ہم بھی ان کے پاس گئے، مبارکباد دی، اور اب ورکنگ ریلیشن شپ میں ہم ہیں آپس میں، تاکہ علاقہ تو سفر نہ کرے۔ اگر ہماری پارٹی کے کوئی بھی آگے فیصلے ہوں گے وہ تو پارٹی کی سطح پہ ہوں گے، لیکن ہماری اس کسی بھی اینیموسٹی سے یا پولیٹیکل ڈفرینسز سے علاقہ سفر نہ کرے، اور وہ بھائی ہیں، بھائیوں کے بڑے بھائی ہیں، ان کو اللہ تعالیٰ نے عزت دی ہے۔ جب اللہ تعالیٰ کسی کو عزت دیتا ہے تو اس کو باقیوں کو بھی عزت دینی چاہیے، اور ورکنگ ریلیشن شپ ہے۔ ورکنگ ریلیشن شپ اسی لیے ہے کہ علاقے میں کوئی ڈیولپمنٹ کے کام ہوں یا علاقے میں اس کے علاوہ جتنے بھی ہمارے مسائل ہیں وہ پارٹی لیول پہ اکٹھے ہو کے اس کو حل کیا جائے۔ ابھی یہ کہا جا سکتا ہے کہ ابھی تو وہ ملک علی عباس صاحب الیکشن لڑے ہیں، آگے جو آنے والے الیکشن ہیں ان میں وہی لوگ اپنی فیملی میں سے کسی کو لے کے آئیں گے، خود لڑیں گے، یا بات کر کے آپ الیکشن لڑیں گے چھوٹی سیٹ پر ایم پی اے حلقہ 189؟ یہ ٹوٹل پارٹی کا فیصلہ ہوگا جی، اور ہمارے جو حلقے کے دوست احباب ہیں ان کا فیصلہ ہوگا۔ جو پارٹی فیصلہ کرے گی اس کو ہم نے منوانس تسلیم کرنا ہے۔ ٹھیک ہے، بانی پی ٹی آئی کی بات کریں یہ لوگ، یا اس کے علاوہ بھی یہ موروثی سیاست پر بڑی بات کرتے ہیں، اس کی جو ہے نا مخالفت کرتے نظر آ رہے ہیں۔ آپ کے دادا جان بھی اسی سیٹ سے، اسی حلقہ سے ایم این اے رہے ہیں، آپ کے والد محترم بھی 3 بار یہاں سے ایم این اے الیکٹ ہوئے ہیں، تو آپ کیا سمجھتے ہیں کہ آپ نے کیا ایسا کام قابل ستائش کیا ہے کہ آپ بھی یہاں سے جو ہے الیکٹ ہو جائیں گے؟ دیکھیں، سب سے پہلی بات ہے جو پی ٹی آئی والے موروثی سیاست کی بات کرتے ہیں، آپ پنجاب میں دیکھیں گے، سندھ میں دیکھیں گے، یا جہاں بلوچستان کے پی کے میں آپ جہاں پہ بھی دیکھیں گے، وہاں پہ موروثی سیاست کا تو جو انہوں نے نعرہ لگایا تھا وہ جس کو ریفیوٹ کرتے تھے وہ تو خود موروثی سیاست کا شکار ہوئے ہیں۔ آپ کئی مثالیں دینے پہ آئیں گے، شاہ محمود قریشی صاحب کی مثال ہے، اور آپ کے آس پاس جتنے بھی ہمارے حلقوں میں ہیں وہاں موروثی سیاست ہے۔ دیکھیں، موروثی سیاست میں اگر میں اس قابل نہیں ہوں کہ میں لوگوں کے دل میں گھر کر سکوں، میں اگر اس قابل اور میری اتنی کیپیسٹی نہیں ہے کہ میں لوگوں کے، اپنے علاقے کے لوگوں میں کے جو اعتماد ہے اس کے اوپر پورا اتر سکوں، اور ان کی جو توقعات ہیں ان کو میں پورا کر سکوں، تو پھر ظاہر ہے مجھے ان کو نہ تو میری ستائش کرنی چاہیے، نہ مجھے حوصلہ افزائی کرنی چاہیے، اور اگر میں ان ساری چیزوں میں پورا اترتا ہوں تو پھر اگر وہ یہ سمجھتے ہیں کہ مجھے یہ موقع ملنا چاہیے تو پھر ظاہر ہے کسی کو بھی، کسی کا بھی دل آپ نہیں موڑ سکتے، دلوں کا اللہ تعالیٰ چاہتا ہے اور وہی موڑ سکتا ہے۔ تو اگر میرے میں ایک ایبلٹی ہے، کیپیبلٹی ہے کہ میں لوگوں کی خدمت کر سکتا ہوں، اس طرح علاقے کو ریپرزینٹ کر سکتا ہوں، تو پھر علاقے کے لوگوں کی، دوستوں کی مرضی ہے کہ وہ مجھے آگے لاتے ہیں یا نہیں لاتے۔ آپ یہ بتائیے کہ آج کل کی اگر ہم بات کریں تو ٹیکنالوجی، سوشل میڈیا، یہ بڑا ایک جو ہے ایک ضرورت بن چکی ہے۔ آپ اس حلقہ کے اندر ینگ جنریشن کے لیے کیا ایسا کام کر رہے ہیں، یا ٹیکنالوجی کو یا سوشل میڈیا کو لا کے کہ ان کو بھی کچھ بینیفٹس ہوں، ان کے لیے کام کیا جائے حلقہ کے اندر، ایز کمپیئر ٹو اگر ہم پہلے کی بات کریں، وہ بڑے لوگ جو ہے وہ ایک دوسرے کی بات مان کے ووٹ دے دیا کرتے تھے، ابھی بھی یہاں پہ یہ ایک بیکورڈ ایریا ہے، تو اس پر آپ کیا کام کر رہے ہیں؟ الحمدللہ میں تو اس کو بیکورڈ ایریا نہیں سمجھتا، کیونکہ ینگسٹرز کے لیے، جو ہمارے نئی پود ہے ان کے لیے یہاں پہ آپ سامنے ڈی پی ایس کا قیام ہے، جو ڈویژن ڈسٹرکٹ لیول پہ ہوتے ہیں، لیکن ایسا آپ نے ڈی پی ایس کہیں اور نہیں دیکھا ہوگا۔ پھر یونیورسٹی
यूनिवर्सिटी ऑफ एग्रीकल्चर यहाँ पर उनका सब कैंपस लेके आई, यंगस्टर्स के लिए काम लेकिन थे। उसकी अगर हम बात करें वो तो रेनाला में शिफ्ट कर दी गई थी, उसकी बड़ी वजह क्या हो सकती उसकी है? बड़ी वजह ये थी कि उस वक्त पीपल्स पार्टी की गवर्नमेंट थी और मियां मंजूर भट्टू साहब उस वक्त मिनिस्टर थे, तो पहले वो यहाँ पे उसका हमारे यहाँ पालपुर में ही ठीक है। उसकी इस्टेब्लिशमेंट होनी थी, लेकिन उनकी सोच नेगेटिव कह लें या उनकी सोच कोई और वो तो थी। इल्जाम आप लोगों को देते नजर आते हैं पीपल्स पार्टी वाले मियां मंजूर अहमद खान भट्टू। नहीं, उसमें तो आपके सामने अगर इधर यूनिवर्सिटी, तो यहाँ पे आपको पता है ये हमारा बिल्कुल यहाँ मौजा एक बख्शे वाला, वहाँ पे उसकी जगह एलोकेट हुई थी, लेकिन उन्होंने यूनिवर्सिटी तो यहाँ से डिस्ट्रिक्ट से ही बाहर भेज दी थी। फिर ये वापस वाल साहब 2013 में लेके आए और फिर यहाँ पे उनका सब कैंपस बना, उसका कैंपस बना उकाड़ा में, पालपुर, उसका नाम ही उकाड़ा, पालपुर यूनिवर्सिटी, एग्रीकल्चर यूनिवर्सिटी पालपुर के नाम से है। और जो नई बात आप कर रहे हैं कि लोगों के लिए जो यंगस्टर्स हैं, मैंने इलेक्शंस में भी यही बात की कि मैं यहाँ चाहता था और इंशाल्लाह अल्लाह करेगा, घूमते वक्त जो है हमारी पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून की गवर्नमेंट है और मरियम नवाज साहिबा का जो विजन है वो आप देख लें, यूथ प्रोग्राम्स उन्होंने कितने चलाए, स्कॉलरशिप प्रोग्राम चल रहे हैं, हिम्मत कार्ड है, धी रानी प्रोग्राम है, उनकी विजन के मुताबिक मैं उनसे गुजारिश भी करूंगा। और वैसे भी हमारा ये एक विजन था अपने इलाके के लिए कि अगर यहाँ पे एक इंडस्ट्रियल जोन बन जाए तो उससे ये कि सनतकार जो है उनको एक मौका फराहम होगा कि वो यहाँ पे अपनी इंडस्ट्री लगाएंगे। जब इंडस्ट्री लगेगी तो जॉब क्रिएशन खुद होगी, जॉब क्रिएशन होगी तो हमारा जो यंगस्टर है उसको किसी के डेरे के मूड़ों की या डेरे की जिन्नत नहीं बननी पड़ेगी, ना वो यहाँ बैठेगा ना आएगा, उसको डायरेक्टली जो है वो वहाँ पे लोगों को जॉब क्रिएशन होगी। फिर आप ये देखें कि मरियम साहिबा का, सीएम साहिबा का जो स्पोर्ट्स प्रोग्राम है, जो पंजाब लेवल पे खेलों का इदराक हुआ वो डिस्ट्रिक्ट लेवल तक आ रहा है। और जो हमारे जो अब अगला प्रोग्राम जो मेरी नज़र में उन्होंने उनके विजन के मुताबिक है, उसमें जो हमारे गांव लेवल पे जो स्पोर्ट्स स्टेडियम्स हैं वो इंशाल्लाह, जो जोहड़ आपको पता है जोहड़ की मानंद है, वहाँ पे पानी खड़ा रहता है, उसको रिफॉर्म करके वहाँ पे स्पोर्ट्स स्टेडियम बने तो उससे ये कि यंगस्टर्स में कम से कम उनको ये एहसास होगा कि उनकी चॉइस जो आज तक बोतान खान, फितना खान, उनका जो ज़ेन ऐसा उसने बनाया जिसमें इखलाकी इक़्तिदार जो थे या एहतराम या तहजीब का जो एक होता है रिश्ता। आप क्या समझते हैं कि उन्होंने वाकई सोशल मीडिया का इस्तेमाल करके पाकिस्तानी जनरेशन को इन्फ्लुएंस किया, इस बात को आप भी मानते हैं? बिल्कुल, सोशल मीडिया बहुत ताकतवर टूल है और सोशल मीडिया ही जो है वो उसी ने ही ज़हन साजी की है, लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह अब परफॉर्मेंस बेस्ड होगा। बिल्कुल, अब यंगस्टर्स भी जो हैं वो अभी आप समझते हैं जो यंगस्टर के लिए मरियम नवाज साहिबा जो काम कर रही है उनसे नई जनरेशन है वो इन्फ्लुएंस हो रही है। और आपको बिल्कुल मैंने आपको बताया, जिस तरह आपको स्कूल्स की बात की जाए तो जो मिनिस्टर ऑफ एजुकेशन है उनकी मेहनत, सीएम साहब की विजन के मुताबिक उन्होंने ऐसे कई गोश्त स्कूल पढ़े हुए थे जहाँ पे कोई मतलब वो फैसिलिटी थी ना टीचर्स थे, अब इतने तेजी से काम हो रहा है उसकी अपग्रेडिंग में, अपस्केलिंग में, क्वालिटी ऑफ एजुकेशन में के लिए, तो वो यंगस्टर्स के लिए है। और दूसरी बात ये है कि जो भी प्रोग्राम बन रहा है, जितने भी जो भी विजन मरियम नवाज साहिबा का, उसमें सबसे पहले ख्याल यही किया जाता है कि यंगस्टर्स को कैसे फैसिलिटेट करना है, उनकी जॉब क्रिएशन कैसे करनी है, सबसे पहले इस चीज़ का। 2 साल पहले मैंने आपका इंटरव्यू किया था, उसमें मैंने आपसे सवाल किया था कि जो बिलाल उमर बोदला पीटीआई के, उन्होंने 2015 में डीपीएल का क़याम किया और ठीक 1.5 साल बाद वो उन्होंने जो है सियासत के अंदर कदम रख दिया। मैंने आपसे पूछा था, आपने भी डीएसएल का भी जो है क़याम कर दिया, 1 साल 2 साल हुआ है, तो इसके बाद आप भी सियासत में आने वाले हैं। लेकिन मेरा सियासत में तो जो पहला कदम था वो 2013 में था ना, तब तो ना डीपीएल होता था ना डीएसएल होता था, ना कोई क्रिकेट मैचेस होते थे।
اس وقت میں یونین کونسل چیئرمین بن گیا. یہ ہماری جو جہاں بیٹھے ہیں یہ مظہر آباد یونین کونسل ہے, اس میں سے میں چیئرمین بنا. اس کے بعد میں ڈسٹرکٹ کا وائس چیئرمین بن گیا, کنوینر آف دا ہاؤس بن گیا. تو اس وقت تو یہ نہیں تھے, لیکن وہ ایک ایسی چیز ہے جو ڈی ایس ایل ہو یا ڈی پی ایل ہو یا کوئی بھی سپورٹنگ ایونٹ ہو, اس کو انکریج کرنا چاہیے. اور وہ کوئی بھی کرائے, اس قطع نظر کون کرا رہا ہے. ابھی کیا پلان ہے؟ پچھلے سال آئی تھنک نہیں ہو پایا, تو آگے کی کیا پلان ہے اس طرح کی لیز کروانا, اور بڑا ضروری ہے یہ انیشیٹو. دیکھیں کچھ چیزیں اس لیے ہم نے روکی کہ پچھلے سال ہم نے اسی پیسے کو جو اس کے لیے یوز ہوتا تھا اس کو ہم نے اور پرپز میں, جس میں جو آپ کے معذور لوگ ہیں, جو آپ کے ایسے لوگ ہیں جو ایک سطح غربت سے نیچے ہیں, جی بالکل, ان کی مدد کے لیے ہم نے پیکیج بنا کے, کسی کو پتہ نہیں ہے نہ بتانا, ہم نے نہ اس کو ہائی لائٹ کیا ہے, کیونکہ ہم سمجھتے تھے کہ اگر کیونکہ اس وقت حالات بھی کچھ لوگوں کے ایسے تھے, مہنگائی اب آ کے پاکستان مسلم لیگ نون کی گورنمنٹ کے بعد آپ دیکھ لیں کہ جو افلاط زر ہے, جو انفلیشن ہے, وہ کہاں سے کہاں نیچے کتنی ڈراپ کی ہے, آپ کا انٹرسٹ ریٹ ڈراپ کی ہے, آپ کی شائع خورد و نوش کی جو پرائسز ہیں وہ نیچے آئی ہیں. تو اس وقت ایسا نہیں تھا, الیکشن سے پہلے کی بات تھی. تو ہم نے اب جب جس طرح حالات بہتر ہو رہے ہیں, ذمہ داری کے بھی حالات بہتر ہو رہے ہیں, ہمارے علاقائی جو بزنسز ہیں ان کے اب اس طرف جایا جا سکتا ہے کہ اب ایسا سپورٹنگ ایونٹ کرایا جائے. ابھی ریسنٹلی پاکستان مسلم لیگ نون کی جانب سے جو ایم پی ایز ہیں, افتخار چچر اور نور الامین اور معین بٹو صاحب, ان کی جانب سے قرارداد پیش کی گئی کہ اسی دیپال پور کی تحصیل کو آگے 2 تحصیلوں میں مزید جو ہے نا چینج کیا جائے, اس کے اندر بدلا جائے. تو آپ کیا سمجھتے ہیں کہ یہ ایک بہتر اقدام ہے؟ دیکھیں ویسے تو یہ جو ڈسٹرکٹ بنا تھا اکاڑا, یہ مرحوم حاجی راؤ محمد افضل خان جو تھے, انہوں نے یہ ڈسٹرکٹ بنوایا تھا اکاڑا. ٹھیک ہے, تو میں تو سمجھتا ہوں کہ یہ تحصیل جو ہے دیپال پور, یہ پاکستان کی, خاص طور پنجاب کی سب سے بڑی تحصیل ہے, اور کئی ضلعوں سے بڑی ہے. تو مطالبہ تو سب سے پہلے یہ بنتا ہے کہ تحصیل کو, دیپال پور کو ڈسٹرکٹ وضلع بنایا جائے, کیونکہ جب ضلع بنے گا تو آگے کہیں تحصیلیں بنیں گی نا. تو یہ میرا خیال ہے انہوں نے ظاہر ہے ایک اچھے اس میں اقدام کیا ہے, جو انہوں نے قرارداد منظور کروائی. ڈسٹرکٹ بنانے کی تو بات نہیں, ڈسٹرکٹ بنانے کی بات کہیں نہیں آئی, لیکن یہ میری سوچ کے مطابق سب سے پہلے اس کو ضلع بننا چاہیے. ویسے پرسنل طور پہ راؤ صاحب کی ایجوکیشن کیا ہے, کیا کہاں سے سٹارٹ ہوا؟ اور میں بیسیکلی میری سکولنگ ایک کریسنٹ ماڈل اسکول سے جو لاہور میں ہے, ون آف دا فائنسٹ اسکولس تھا ہمارے, اور ابھی بھی ہے. وہاں سے پھر میں نے او لیولز کیے, پھر اے لیولز کیے کنیزی انسٹیٹیوٹ آف مینجمنٹ سائنسز سے. وہاں سے پھر میں نے کچھ عرصہ لاہور اسکول آف اکنامکس میں گزارا, لیکن میرے ایڈمیشن, کیونکہ انجینئرنگ کا مجھے تھا کہ میں انجینئرنگ بیک گراؤنڈ میں جاؤں, انجینئرنگ ڈگری لوں, تو میں پھر امریکہ چلا گیا. وہاں میں نیو یارک انسٹیٹیوٹ آف ٹیکنالوجی ہے یونیورسٹی, اس میں سے میں نے الیکٹریکل اینڈ کمپیوٹر انجینئرنگ کی. اور پھر میں نے کچھ عرصہ ایک نارٹل نیٹ ورکس, ایک ٹیلی کام کمپنی ہے, ادھر جاب کی. یہ پاکستان میں ہے, کینیڈین, لیکن اس کا آفس وہاں بھی تھا, پھر پاکستان میں بھی تھا. تو وہ کی, لیکن پھر 2005 کے اینڈ میں, غالباً 2005 کے اینڈ 6 کے شروع میں یہاں پہ آ کے میں نے اپنے بزنسز سنبھال لیے تھے. میں نے اپنی رائس فیکٹریز بنائی اور بزنسز کو ایکسپینڈ کیا. لیکن 2009 میں 8 اور 9 میں پھر میں پراپرلی پالیٹکس میں آ گیا تھا. ابھی آپ کے سورس آف انکم کیا ہے؟ سورس آف انکم الحمدللہ بزنس ہے, اللہ کا دیا ہوا سب کچھ ہے, اور اللہ تعالیٰ کا بڑی کرم نوازی ہے کہ اس کے حلال اللہ تعالیٰ نے اتنا دیا ہے کہ جتنا اس کا شکر ادا کیا جائے کم ہے. ابھی آپ کی ویسے شادی آپ نے فیملی میں کروائی تھی یا آؤٹ آف فیملی آپ کی ہوئی ہے؟ شادی میری ارینج میرج تھی اور فیملی نہیں کروائی.
कितने भाई हैं आप लोग? मेरा एक छोटा भाई वैसे है। तो हम आपको आपको तो पता है, लेकिन सोशल मीडिया पे लोग नहीं जानते। बैरिस्टर रऊफ फहद मेरे छोटे भाई हैं, और मेरे वो आपसे छोटे हैं? हाँ मेरे वैसे छोटे। तो सोशल मीडिया पे ये बातें करते वो बड़े भाई हैं। हाँ नहीं, वो लगते बड़े हैं लेकिन छोटे भाई हैं, और हमारा बड़ा अच्छा आपस में कोऑर्डिनेशन है भाइयों की, हाँ हाँ, और अल्लाह ताला इसको नज़र बद से बचाए। ठीक है।